दुनिया की सबसे बहादुर दो कौमें हैं इस वक्त, एक कश्मीरी और एक फ़लस्तीनी, जो इतने गासिब और इतने जालिम जो काबिज फौजें हैं उनसे इस तरह मुकाबला कर रहे हैं। दुनिया मुसलमान ममालिक एक बार मिलकर फ़लस्तीन का मसला जो है वो सही तरीके से हल कर लेंगे तो कश्मीर का मसला भी हल हो जाएगा। खुशी की बात है, मैं इसको खुशी कहूँगा कि 50 साल के बाद मुकम्मल इसराइल में, पूरे इसराइल में एमरजेंसी नाफज कर दी गई है। ये वेस्टर्न वर्ल्ड का दोहरा मयार खुल के सामने आता है जब मुसलमानों का चाहे खित्ता फलस्तीन हो, कश्मीर हो, दूसरी जगह पर हो, हर जगह पर दोहरा मयार सामने आता है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान कुछ दिनों तक फिलिस्तीन समर्थन करने के बाद वापस अपने पुराने ढर्रे पर लौट चुका है, परंतु अभी भी उसके कुछ पैनलिस्ट इजराइल के खिलाफ और फिलिस्तीन के समर्थन में बातें करने से पीछे नहीं हट रहे हैं। इस लेटेस्ट वीडियो में एक पैनलिस्ट इस बात का भी जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह से वो फिलिस्तीन को उसके अधिकार और आज़ादी दिलवाकर कश्मीर का मसला भी सॉल्व करा सकते हैं। उनके मुताबिक फ़िलिस्तीन की आज़ादी कश्मीर की आज़ादी के लिए रास्ते खोल सकती है। पाकिस्तानी पैनलिस्ट भरसक कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से फ़िलिस्तीन के मुद्दे के साथ साथ वो कश्मीर के मुद्दे को भी उठा सकें। दरअसल में फ़िलिस्तीन का समर्थन तो केवल एक ढकोसला मात्र है। उनका असली मकसद कश्मीर के मुद्दे को इंटरनेशनल स्तर पर उठाना है और मुस्लिम देशों का समर्थन हासिल करना है। आइए सुनते हैं इस पूरी डिबेट को, जिसमें आयशा एहतशाम और हामिद अल मशरकी ने डिटेल में बातें की हैं। आइए सुनते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी दबा दें। धन्यवाद। मेरे कुछ दोस्त भी हैं फ़लस्तीन में जो जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने जिस तरह की फुटेजेस मुझे भेजी हैं, मैं एक नतीजे पे हर बार पहुंचता हूं कि दुनिया की सबसे बहादुर दो कौमें हैं इस वक्त, एक कश्मीरी और एक फ़लस्तीनी, जो इतने गासिब और इतने जालिम जो काबिज फौजें हैं उनसे इस तरह मुकाबला कर रहे हैं। और मैं आपको बताता चलूं कि अब जो इसराइल है उसने अपने उस मंसूबे पर अमल करना शुरू कर दिया है जिसका उनके जो ज़ायनिस्ट अज़ाइम हैं, जिसके तहत वो चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो मस्जिद अल अक्सा है नौज़ुबिल्लाह उसको डिमोलिश किया जाए और उसके ऊपर जो है वो जो यहूदियों का जो तीसरा टॉम या गुंबद है वो बनाया जाए, जिसकी वो तालीम और अपने बच्चों को तरबियत देते आ रहे हैं। और मैं आपको एक और बात बताता चलूं कि अगर हम दुनिया मुसलमान ममालिक एक बार मिलकर फ़लस्तीन का मसला जो है वो सही तरीके से हल कर लेंगे तो कश्मीर का मसला भी हल हो जाएगा, दूसरी जगहों के भी मसाइल हल हो जाएंगे कि दुनिया को ये पैगाम चला जाएगा कि अब मुसलमान ममालिक मुत्तहिद होकर अपना हक लेने के लिए तैयार हैं। खुशी की बात है, मैं इसको खुशी कहूंगा कि इसराइल को इस बार सरप्राइज किया है, वो अपनी तैयारी के साथ भी, अपने अटैक की मेथड के साथ भी। और एक चीज बड़ी मशहूर थी इसराइल के बारे में और वो ये थी कि आयरन डूम, यानी इन्होंने कोई साइंटिफिक हिसार बनाया हुआ है जिससे ये रॉकेट नहीं गुजरेंगे। लेकिन इस बार हमने देखा कि एटलीस्ट 30% रॉकेट्स जो हैं वो अपने टारगेट्स पर गिरे हैं। तो इस हवाले से इसराइल के अंदर बहुत सख्त जो है वो परेशानी भी है। एमरजेंसी लगाने की वजह भी यही है कि उनको ये नजर आया है कि हमास ने अब कुछ तैयारी की हुई है, एंटी टैंक मिसाइल्स तक वो ट्राई कर चुके हैं। सबसे बढ़कर ये पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, मलेशिया, सऊदी अरेबिया, यूएई, ये जो बड़े मुसलमान ममालिक है इनकी ज्यादा जिम्मेदारी है। देखें, हम अगर अपना मुसलमान उम्मत हैं तो अगर एक जगह पर तकलीफ हो रही है तो उस तकलीफ को सारे ममालिक ने, सारे जिस्म ने महसूस करना है। तो इसलिए उम्मत का इकट्ठा होना जरूरी है ताकि हम वेस्टर्न वर्ल्ड को भी पैगाम दे सकें कि जी हम एक हद तक तो जुल्म बर्दाश्त कर सकते हैं, इससे आगे जुल्म बर्दाश्त नहीं होगा। तो इस हवाले से अगर ये जिस तरह कि आपने कहा कि हमास ने तैयारी की हुई है, आपको अंदर से भी रिपोर्ट्स मिल रही हैं, आपके वहाँ पर बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी दोस्त भी हैं जो इन्फॉर्मेशन जो है वो दे रहे हैं। हमास की भी तैयारी और इसराइल की तैयारी तो पूरी दुनिया को पता है कि किस तरीके से जो है वो एक जंगी जुनून है दूसरी तरफ। तो ये तो अगर दूसरे एंगल से देखा जाए तो बड़ी खतरनाक किस्म की एक सिचुएशन बन सकती है। अगले आने वाले दिनों में फिर हम क्या एक्सपेक्ट करें, कितनी शहादतें जो हैं अब वहाँ पर हो जाएंगी मासूम बच्चों की, औरतों की। इसीलिए इतना जरूरी है कि जल्द से जल्द दुनिया को इस मसले का पुरअमन हल ढूंढना है जिसमें फ़लस्तीनियों को उनकी अलहदा रियासत मिले जिसका दारुल खुलाफा अल कुद्स शरीफ हो। हमास की तरफ से जितना मुज़ाहमत सामने आ रही है ये तारीख में कभी नहीं हुई और इसी वजह से आज 50 साल के बाद मुकम्मल इसराइल में, पूरे इसराइल में
ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب حماس کی طرف سے بھی اس بات کا واضح اعلان ہے کہ وہ تمام حربے آزمائیں گے کہ القدس کے اوپر خصوصاً مسجد الاقصی کے اوپر قبضہ نہ ہونے دیں اور اس کے لیے فلسطینی جو ہیں وہ اپنی جانیں دینے سے دریغ نہیں کریں گے اور نہ ہی دریغ کرتے آئے ہیں اور جو گریٹر اسرائیل جس کو وہ بنانا چاہتے ہیں ایونچولی آج اتنا چھوٹا سا اسرائیل ہے اور دنیا کو مصیبت ڈالی ہوئی ہے آپ سوچیں جب گریٹر اسرائیل کی طرف جائیں گے تو کتنی مصیبت ڈالیں گے آج وقت ہے جب مسلم دنیا کھڑی ہو ساتھ مل کر کسی نہ کسی طرح دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کو روکا جا سکتا ہے اسرائیل کے ساتھ نپٹا بھی جا سکتا ہے صرف ضرورت اس امر کی ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ اتحاد ہونا چاہیے مسلمانوں کے اندر مسلمان حکمرانوں کے اندر میں یہ مجھے ایک حامد صاحب OIC کسی مقصد کے لیے یقیناً بنائی گئی تھی اگر اس موقع کے اوپر OIC اس طریقے سے سٹینڈ لے گی تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا مقصد ہے اس کے میں آپ کو بتاؤں عائشہ دیکھیں OIC کا یہ پچھلے کئی سالوں سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ بہت سارے معاملات میں جو رائے ہے وہ منقسم ہو جاتی ہے اس کی کبھی کوئی وجہ ہوتی ہے کبھی کوئی وجہ ہوتی ہے کبھی سعودی بلاک کبھی ایرانی بلاک اور کبھی کوئی وجہ لیکن آج وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر OIC میں نہیں ہو سک رہا حامد صاحب جتنے بھی بلاک ہوں مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور یہ تو تمام مسلمانوں کی ایک اس کے اوپر تو ہے نا ایکا ہے ایگزیکٹلی اور اس کے اندر سب سے میں سمجھتا ہوں بہترین طریقہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان یا دنیا کے جو 2-3 بڑے مسلمان ممالک ہیں ان کے حکمران آگے ہیں اور دیکھیں جب دنیا میں باقی ترقی یافتہ ممالک G8 طرز کے اوپر G20 طرز کے اوپر بڑے بڑے معاملات حل کرنے کے لیے بڑی قوتیں اکٹھی بیٹھ جاتی ہیں تو کیا 8, 5, 7, 10 مسلمان ممالک کے سربراہان کسی ایک جگہ اکٹھے بیٹھ کر اسرائیل اور امریکہ کو یہ پیغام نہیں دے سکتے کہ دیکھیے اب جو ہے معاملہ حد سے گزر گیا ہے اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب پچھلے 50 سالوں میں درجنوں قراردادیں جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف آئیں اور وہ امریکہ نے ویٹو کر دی تو جو اقوام متحدہ ہے وہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ عراق کی جنگ ہو یا دوسرے واقعے ہوں اس میں امریکہ اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتا ہے ہمیں اقوام متحدہ سے زیادہ امید رکھنے کی توقع نہیں کرنی چاہیے یہ جو ممالک انسانی حقوق کے علم بردار بنتے ہیں جب اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے مسلمانوں کے خلاف کوئی اس طرح کی آواز ظلم ہو رہا ہوتا ہے تو اس پر اس کے حق میں آواز نہیں اٹھاتے تو یہ تو بہت زیادہ منافقت ہے یہ منافقت بھی ہے اور اس کو ڈیول سٹینڈرڈ کہتے ہیں دوہرا معیار ہے یہ ویسٹرن ورلڈ کا دوہرا معیار کھل کے سامنے آتا ہے جب مسلمانوں کا چاہے خطہ فلسطین ہو کشمیر ہو دوسری جگہ پر ہو ہر جگہ پر دوہرا معیار سامنے آتا ہے اور میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں یہ جب ویسٹرن ورلڈ بات کرتا ہے نا جی کہ ہیومن رائٹس کی اور دوسری چیزوں کی تو یہ نہیں دیکھتے کہ فلسطین کے چھوٹے چھوٹے بچے کس طرح شہید ہو رہے ہیں حاملہ عورتوں کی جانیں جا رہی ہیں اور ریزیڈنشل 160 اپارٹمنٹس کی بلڈنگ اڑا دی جاتی ہے اور دنیا کہتی ہے کہ یہ جناب اپنی دفاع میں اقدام کر رہا ہے اسرائیل کا ایک پرندہ مر جائے اور اس کے جواب میں 50 جو ہیں وہ فلسطینی شہید ہو جائیں یہ برابری کا بدلہ لیا جا رہا ہے یہ دنیا کو دیکھنا ہوگا مسلمان ممالک کو اس پر ڈیبیٹ کرنی ہوگی 2 ریاستی منصوبہ اوباما کے دور میں ایک بہترین حل کے طور پہ سامنے آیا پچھلی ٹرمپ انتظامیہ نے اس منصوبے کو بھی ختم کر دیا اور جناب یہ کہا گیا جی کہ فلسطینی جو ہیں وہ اسی ایک ریاست کے اندر مستقل غلام بن کر رہے یہ تو ناممکن ہے اور بدقسمتی تو یہ ہے کہ مسلمان ممالک اس پر بھی خاموش رہے جب لوگوں کو بتایا نہیں جائے گا آج میڈیا کا دور ہے آج وقت کی ضرورت ہے کہ میڈیا کے اندر عوام کو بتایا جائے مسلم امہ کو بتایا جائے اور ویسٹرن ورلڈ کو بتایا جائے کہ کیا میرٹ پہ بات ہے دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب دنیا کے بڑے بڑے ممالک اس طرح کے غلط فیصلے کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ایک ریاکشن آتا ہے اس کے نتیجے میں جب کچھ ریاکشن ہوتا ہے تو اس کو وہ کہہ دیتے ہیں جی ٹیررزم ہو رہا ہے یہ کیسا ٹیررزم ہے جس میں اسرائیل کے 1 یا 2 آدمی جان سے جائیں اور مسلمان جو ہیں فلسطینی بچے جائیں عورتیں جائیں جوان جائیں اور پھر اس کے بعد اگر فلسطینی جو ہیں وہ راکٹ سے اپنا دفاع کریں تو اس کو جناب ایگریشن یا جارحیت کا نام دے دیا جائے اس ویڈیو کو انت تک دیکھنے کے لیے آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ ہم سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیں اور ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں دھنیہ واد